बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अकमल सैयद एक नई सुबह के साथ एक नया प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज 4 शाबान 6 जुलाई 2011 सुबह के 10 बज चुके हैं और प्रोग्राम जैसा कि आप हज़रात को कल भी अनाउंस किया था कि आज का जो प्रोग्राम है वो शहनशाह वफ़ा हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की के हवाले से पेश किया जाएगा, क्योंकि विलादत बासआदत हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम है आज। और आप सबको हदिया तहनीत इमाम ज़माना को भी और वली असर को भी हम हदिया तहनीत पूरी अहले बैत की टीम हदिया तहनीत पेश करती है। और मोमिनीन को यकीनन वो भी आज मोहम्मद आले मोहम्मद के घर में खुशी का दिन है। सुल्तान वफ़ा हज़रत अब्बास अलमदार अमीर कायनात सरकार अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद अर्जुमन का यौम विलादत, और इसी हवाले से आज प्रोग्राम को शुरू करेंगे। मेरे साथ इस वक्त जो आप देखेंगे अभी थोड़ी देर के बाद सना मौजूद हैं। आज सना को फुर्सत थी तो वो अपने मामलात को तय करके वापस आ चुकी हैं और इंशाअल्लाह वो अब हमारा साथ दिया करेंगी। तो हमारी कोशिश होगी कि हम रोज़ाना हम दोनों इकट्ठे ही प्रोग्राम किया करें आप हज़रात की खिदमत में। लफ्ज़ मानी से मुबर्रा है खुदा की तारीफ़, फ़िक्र महदूद है मुमकिन नहीं हद तौसीफ़, ज़िक्र अल्लाह तवाना है, ज़िक्र अल्लाह तवाना है, ज़बानें हैं ज़ईफ़, ऐसी मंजिल पे तैनीयत का इशारा है लतीफ़, ऐसी मंजिल पे तबीयत का इशारा है लतीफ़, हुस्न शाहकार से दिल हक़ यकीन पाता है, नूर अलहम्द मोहम्मद में नज़र आता है। तो आइए सना की तरफ चलते हैं, सना से कौल मासूम सुनेंगे और उसके बाद इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। जी सना, अस्सलाम वालेकुम सना, जी अस्सलाम कैसी हैं आप? वालेकुम। खैरियत से हैं? जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको खैर बहुत बहुत मुबारक हो आज के दिन के हवाले से। थैंक यू, जी आपको भी मुबारक हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत ही आज कहते हैं खुशी का दिन है, बड़ा दिन है। शाबान के जिस तरीके से सभी जानते हैं कि एक ऐसा महीना, खुशियों का महीना कि ख़ुसूसन अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने में जो खुशी का दिन है, खुशी का समा है। और हम आपको भी सभी को जो है जो विलादतें गुजर चुकी हैं उसकी भी, और ख़ुसूसन जिस तरह से आज 4 शाबान का गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम बाबुल हवाइज की विलादत बासआदत को हम मना रहे हैं आपके साथ अहले बैत टीवी के इस प्लेटफॉर्म पे। तो मैं सबसे पहले तो आप सबको सभी की खिदमत में, सभी देखने वालों की, सुनने वालों की, जहाँ जहाँ पर अहले बैत टीवी की स्क्रीन देखी जा रही है, उन सबको गाज़ी अब्बास हज़रत अब्बास जिनको बाबुल हवाइज हस्ती कहा जाता है उनकी विलादत की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ। और जिस तरीके से कल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की 3 शाबान विलादत बासआदत थी, नवासा रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उस पर भी बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ। नाज़रीन, जिस तरह से अकमल सैयद भी बता चुके हैं कि आज हम जिक्र करेंगे, ये ईद मनाएंगे। अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने में ये खुशी का दिन है, एक और खुशी। और जिस तरह से कहा जाता है कि खुशी के मौके पर जब खुदा से दुआ मांगी जाती है, ख़ुसूसन इन मुबारक, इन बाबरकत हस्तियों का वास्ता देकर, तो वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। तो आज का एक फरमान भी इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का दुआ के हवाले से ही है, वो मैं आपके सामने पेश करूँगी अब इंशाअल्लाह ताला। जिस तरह से आज ज़िक्र ईद का होगा, ईद की खुशियाँ जो है हम मनाएंगे अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने की जो ईद है, आप लोगों के साथ, आप लोग लाइव कॉल करके हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। तो नाज़रीन, बहुत ही प्यारा सा फरमान है इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का। इमाम फरमाते हैं कि दुआ ज़्यादा किया करो, क्योंकि ये रहमत खुदा की चाबी है और हर हाजत के हुसूल का ज़रिया है। सुभान अल्लाह। जो नेमात और रहमतें अल्लाह के पास हैं वो दुआ के बगैर हासिल हो ही नहीं सकती। यकीन रखो कि जिस दरवाज़े को बार बार खटखटाओगे तो बिल आखिर वो ज़रूर खुल जाएगा। नाज़रीन, ये था दुआ के हवाले से। जिस तरह से कल हम जो है जश्न में गए थे, वहाँ पर मौलाना से भी कहते हैं कि आजकल ये जो अयाम है, मतलब ख़ुसूसन दुआओं के अयाम हैं कि इन मुबारक हस्तियों के, जिस तरह से कहते हैं ना कि जब भी किसी के घर में खुशी आती है या कोई बड़ा दिन आता है तो वो कहते हैं कि वो दिल उसका इंसान का और भी खुल जाता है। ये तो फिर अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने की खुशी है। तो इस खुशी के मौके पर कहते हैं ख़ुसूसन जो विलादतें हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, बाबुल हवाइज हज़रत अब्बास की, तो उनके तवस्सुल से दुआ मांगी जाए, खुदा को कहते हैं कि वसीला उनका बनाकर दुआ मांगी जाए तो वो दुआएं ज़रूर कबूल होती हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आप जो हैं हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखेंगे, ना कि हमें बल्कि अहले बैत टीवी की पूरी टीम को। तो ये था फरमान दुआ के हवाले से। और अब जो है प्रोग्राम का जो सिलसिला है आगे लेकर चलेंगे।
جس طریقے سے مطلب ٹاپک ہو چکا اناؤنس کہ آج ہم بات کریں گے حضرت عباس علیہ السلام کے حوالے سے. جشن ہے، عید ہے، خصوصاً جو آپ لوگ لائیو کال کرتے ہیں تو آپ لوگ غازی عباس کی شان میں قصیدے پڑھیں، جو ہے شاعری پڑھیں، یا جو بھی کہنا چاہے ضرور کہہ سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ فرامین بھی ہوں گے، اس ہستی کا ذکر بھی ہوگا. تو آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں گے 10 سے لے کر 12 بجے تک. جی ثنا، میرا خیال ہے ہم سوال کا آغاز کر دیں ناظرین کے لیے، جی تاکہ اس میں بھی بچے بھی شمولیت کر سکیں اور بالکل. بڑے بھی. کوشش تو ہماری یہ ہوتی ہے کہ بچے اس سوال کا جواب دیں. بہرحال بڑوں کو بھی تجسس ہوتا ہے کہ وہ بھی اس سوال کا جواب دے کر اور اپنی معلومات میں اضافہ کریں. تو آج کا سوال جو ہے کہ یہ بتائیے کہ جناب عباس کی جب ولادت ہوئی حضرت امام حسین علیہ السلام کی، اس وقت عمر کیا تھی؟ کہ ولادت کے حوالے سے جو ہمیں تاریخ میں ملتا ہے 4 شعبان 22 ہجری تاریخ ملتی ہے، اور کچھ نے 26 ہجری بھی لکھا ہے. بہرحال 22 کو مستند سمجھا جاتا ہے. تو اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. اور سوال میں ایک دفعہ پھر دہرا دیتا ہوں، امام حسین علیہ السلام کی عمر اس وقت کیا تھی جب ولادت حضرت عباس علیہ السلام ہوئی؟ اور جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے، فون کالز بھی آپ کر کے اس میں پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں، اور بہت سی باتیں آپ حضرات بھی شیئر کریں گے، اور ہماری نالج میں بھی اضافے کے لیے آپ کی جو گفتگو ہے وہ مفید ثابت ہوتی ہے. اور ہم جو باتیں کرتے ہیں یقیناً وہ ہم لوگ ریسرچ کر کے لاتے ہیں مختلف کتابوں سے یا انٹرنیٹ سے جو ریسرچ کرتے ہیں. جو ہم ہمارے ریسرچ کرنے کے بعد جو ہمیں باتیں ملتی ہیں وہ ہم آپ کی خدمت میں گوش گزار کرتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی بات کریں گے. ہو سکتا ہے وہ بھی آپ کے لیے مفید ہوں، اور آپ کی باتیں ہمارے لیے زیادہ افضل ہیں اور بڑی ہیں. وہ آپ اگر کال کر کے ہمیں کہیں گے، نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے. بہرحال جب بھی آپ کال کریں گے سب سے پہلے آپ کی کال لی جائے گی، کیونکہ یہ پروگرام آپ حضرات کے لیے کیا جا رہا ہے. اور اس اہل بیت کی اسکرین کی پوری ٹیم آپ کو ایک بار پھر، جنہوں نے ابھی ٹیلی ویژن آن کیا، ان کے لیے مبارکباد، ہدیہ تہنیت پیش کرتی ہے. دامن آل ابا ہاتھوں میں ہے، دامن آل ابا ہاتھوں میں ہے، دولت ارض و سما ہاتھوں میں ہے. سر پہ سایہ ہے امام عصر کا، اور عباس کا علم ہاتھوں میں ہے. تو اس حوالے سے میں بات کرتے ہوئے چلوں کہ 14ویں شعبان کا چاند آسمان کی وسعتوں پر تاباں تھا. حضرت ام البنین نے شب نیمہ شعبان کے اعمال ادا کیے، اور اس کے بعد آپ بستر استراحت پر سو گئیں، اور نیند کے عالم میں خواب دیکھ کر بیدار ہوئیں، اور پہلو میں کچھ تلاش کرنے لگیں. شیر خدا حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام نے شہ مردان نے آپ سے مسکرا کر کہا کہ تمہیں کس چیز کی تلاش ہے؟ حضرت ام البنین نے فرمایا کہ ابھی میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک چاند اور 3 ستارے میری آغوش میں ہیں. سنا، آپ بھی ذرا اس بات پہ غور فرمائیے گا کہ جناب ام البنین کا جو میں خواب یہ بیان کر رہا ہوں اسی حوالے سے کہ جناب عباس کی ولادت کے حوالے سے، تو اس میں بعد میں بھی ہم اس بات پر تبصرہ کر سکیں گے. میری آغوش میں 1 چاند اور 3 ستارے ہیں. مولا علی نے فرمایا کہ تمہاری تقدیر میں 4 بیٹے ہیں. عباس مثل چاند کے، اور 3 بیٹے عبداللہ، عمران اور جعفر 3 روشن ستارے ہیں. یہ چاروں فرزند کربلا میں نواسہ رسول حسین ابن علی پر قربان ہوں گے، اور تمام ملائکہ، مرسلین، امت، جنات قوم سلیمان ابو الفضل العباس کا ماتم کریں گے. یہ تو جناب امیر علیہ السلام کا جو قول تھا، جناب ام البنین سے گفتگو تھی، وہ میں نے آپ کے سامنے عرض کی. ارض و سما، جنات و ملائکہ اور مالک کائنات ان پر درود بھی پڑھیں گے. پھر وہ ساتھ آئی کہ در نجف نسل صدف میں چمکنے لگا، اور 9 آسمان و جد میں آ گئے. قمر برج شرف میں روشن ہوا. آیت الہام کا نزول ہوا، اور ماں کو اس چاند کی زیارت نصیب ہوئی. معجزات و کرامات کا ظہور ہونے لگا. ام البنین کے بطن مبارک سے حسین ابن علی کے نام کی تسبیح کی صدا آتی تھی.
हज़रत उम्मुल बनीन हमीदा बीबी के पास जनाब इमाम हुसैन तशरीफ़ लाए तो हज़रत उम्मुल बनीन इमाम हुसैन का तवाफ़ फरमाती थीं। ये तो विलादत के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ। और इमाम हुसैन कहते थे कि ए मादर ग्रामी, आप का फ़र्जंद हूँ, आप इस कदर ताज़ीम व तकरीम क्यों करती हैं? जनाब उम्मुल बनीन ने जवाबन अर्ज़ किया, बेटा ये तिफ़ल जो मेरे बतन में मौजूद है, तुम्हारी आमद पर ये मुझे और मुझसे ये कहते हैं कि मुख्तार कायनात और मेरे सरदार की ताज़ीम को उठिए। ये तो हालत थी उस वक्त, ये कि अभी जनाब अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे और बतन मादर में मौजूद थे। उस वक्त की इस ताज़ीम का हाल देखिए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कितनी उनसियत थी। आगे चल के हम बात करेंगे इस हवाले से और भी कि और ये जनाब उम्मुल बनीन ने कहा कि ये कहते हैं जनाब अब्बास कहते हैं कि अम्मा मैं ग़ुलाम हूँ, मेरे आका हैं, ये मेरे आका हैं और अब्बास को उनके गिर्द तवाफ़ के लिए फिराओ, ये मुझे अपनी कसम देकर मुझे उठाते हैं। और दुनिया के शाम व सहर गुज़रे, माह बनी हाशिम का तलू हुआ, 9 रोज़ की शब थी, करीब सुबह चाँद की जलवागरी हुई, सूरज की रोशनी फीकी हो गई, चाँद कुछ ऐसा रोशन हुआ, हुरान जन्नत एक कश्ती में छोटा सा खिल्लत फ़ाखरा लेकर उम्मुल बनीन के हुजरे में आई, कौसर के जाम लिए हुए और फरिश्ते भी आ गए तो हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम को कौसर के पानी से गुस्ल दिया गया और साक़ी कौसर हज़रत अली ने आब कौसर से अब्बास को गुस्ल दिया। एक कान में अजान और दूसरे में अकामत कही। फिर बच्चे को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की गोद में अली ने कहा कि लो हुसैन, तुमको अलमदार मुबारक हो। तो ये तो बात थी कि जब और जिस महीने में आप पैदा हुए उसमें भी कुछ थोड़ा सा इख्तिलाफ है। बहरहाल मुस्तनद तारीख जो है वो 4 शाबान 22 हिजरी की मुस्तनद तारीख मिलती है और इसमें हिजरत के 19 बरस जो थे वो गुजर चुके थे और अब्बास 19 के चांद बनकर तुलू हुए थे। हज़रत उम्मुल बनीन हमीदा बीबी ने 3 दिन अब्बास को दूध पिलाया। तीसरे दिन दूध खुश्क हो गया, अब्बास का मुंह, लब और गला खुश्क हो गया। गोया ये इशारा था जनाब अब्बास अलमदार की प्यास की तरफ, ये कि ये करबला में 3 दिन प्यासे रहेंगे। झूले में अब्बास की प्यास देखकर इमाम हुसैन झूले के गिर्द मुस्तरब हाल फिरने और चक्कर लगाने लगे। हज़रत ज़ैनब ने हज़रत अब्बास की प्यास का आलम देखकर मस्जिद से हज़रत अली अलैहिस्सलाम को बुलवाया और हज़रत उम्मुल बनीन हज़रत अब्बास को गोद में लेकर मौला अली की खिदमत में हाजिर हुई। मैं इस बात को यहाँ पर रोकूंगा और इसके बाद आगे बात करेंगे। सना जैसे अभी मैंने इसमें आपने देखा कि जनाब अब्बास की विलादत के हवाले से जो हम बात कर रहे हैं कि नीमा शाबान के हवाले से भी, इसमें शाबान के हवाले से भी हम इसमें बात करेंगे। ज़ाहिर अब नीमा शाबान भी करीब है, कोई 10-11 दिन के बाद वो भी इंशाअल्लाह, तो उसमें भी हम बात करेंगे। आप ये देखिए कि शाबान में करबला की जो हस्तियाँ हैं उसमें कितनी मुमासलत पाई जाती है, यानी कितना उनमें आपस में रिश्ता है। तो उस हवाले से हम अगर कुछ बात करें तो आप भी थोड़ा सा उस पर अगर कोई थोड़ी सी गुफ्तगू करें तो मैं आपसे चाहूँगा कि आपके पास अगर कुछ है तो उस पर बात कीजिए। जी नाज़रीन, जिस तरह से आज हम जो कॉल है हमारे साथ, कॉल ले लेते हैं फिर बात करते हैं। जी जरूर, जी अस्सलाम वालेकुम। कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम अकमल भाई और जी सुभान भाई, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का करम है, ठीक ठाक। जी आप सबको मुबारक हो हजरत अब्बास अलमदार के। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपको भी मुबारक हो। आपको भी बहुत शुक्रिया। तो उसके सिलसिले में कुछ मैं पढ़ना चाह रहा था। जी जी। वफा जिसको पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं। सुभान अल्लाह। जिसे सजदा करे सजदा अब्बास कहते हैं।
سبحان اللہ. جو ہے شبیر کی قوت علی کو ناز ہے جس پر جسے زہرا کہے بیٹا سبحان اللہ. واہ. عباس کہتے ہیں. اٹھے طوفان چلے آندھی زمین گردش کرے پھر بھی اٹھے طوفان چلے آندھی زمین گردش کرے پھر بھی رہے اونچا علم جس کا اسے عباس کہتے ہیں. علی کا خون زہرا کی دعا حسنین کی چاہت علی کا خون زہرا کی دعا حسنین کی چاہت بنے ان سب سے جو مل کر سبحان اللہ. اسے عباس کہتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہتے ہیں. جو پیاسا پیاس میں جس کی کیا سیراب دریا کو جو پیاسا پیاس میں جس کی کیا سیراب دریا کو ہے جس کی پیاس بھی دریا اسے عباس کہتے ہیں. وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. سبحان اللہ. کہتے ہیں. شکریہ. صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جزاک اللہ. سبحان سے بہت شکریہ آپ کی کال کا. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام اور واقعہ جس طرح سے آپ نے پڑھا کہ وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. تو اکثر یہ بات بیان ہوتی ہے کہ واقعہ شعراء حضرات جو لکھتے ہیں خصوصاً جو بھی کلام لکھا جاتا ہے پھر خصوصاً جب جو اس کو پڑھنے والے ہوتے ہیں جو پڑھا جاتا ہے تو پورا ایک منظر جو ہے ہمارے سامنے آ جاتا ہے اور پوری کہتے ہیں نا کہ جس طرح سے وہ مصرے پڑھتے جاتے ہیں ہمارے سامنے وہ پورا منظر آتا جاتا ہے. تو ہماری جانب سے بھی آپ سبھی کو آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں خصوصاً سبحان سب آپ کے لیے اور جو ہمارے ساتھ کال کر کے شامل ہوتے ہیں مولا کا ذکر کرتے ہیں. اور خصوصاً آج تو ہم عید منا رہے ہیں خوشیاں منا رہے ہیں سبھی کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. ناظرین جن لوگوں نے ابھی ٹی وی سیٹ آن کیا بتاتے چلیں کہ آج 4 شعبان غازی عباس کی جو ولادت باسعادت ہے ہم منا رہے ہیں اور کل 3 شعبان کی جو امام حسین علیہ السلام کی ولادت منائی گئی. تو بہت ہی بڑی عیدیں ہیں یہ جشن ہے اہل بیت علیہ السلام کے گھرانے میں خوشیاں ہیں اور خوشی کے دن ہیں. اور وہی بات کہ ہم خوش نصیب لوگ ہیں ہمیں خدا کا اس چیز کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ خدا نے ہمارے دلوں میں یہ چیز ڈالی کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کی خوشیوں میں خوش ہوتے ہیں اور جب ان کے غم آتے ہیں تو اس میں غم مناتے ہیں. تو ناظرین آج ذکر ہو رہا ہے شہنشاہ وفا حضرت عباس علمدار علیہ السلام کا ان کی ولادت کے حوالے سے. سوال اکمل سید پہلے بھی بتا چکے ہیں پھر سے میں آپ کو دہرا دوں. اگر آپ لوگ کال کیجئے تو ضرور بتائیں کہ جب ولادت ہوئی حضرت عباس علیہ السلام کی تو امام حسین علیہ السلام کی جو عمر مبارک تھی وہ کیا تھی. یہ ہے آج کا سوال. آپ لوگ اس کا بھی جواب دیجئے اور ساتھ میں حضرت عباس علمدار امام حسین علیہ السلام کی کہتے ہیں کہ شان میں آپ جو بھی پڑھنا چاہیں
لائیو کال کیجیے، ضرور پڑھیں، اور خصوصاً عید کے میسیجز دیجیے، چونکہ جیسے اکمل سید ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ مطلب اپنے ممالک میں جس طرح پاکستان انڈیا کی بات کریں تو وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ ہم جشن پراپر جی مناتے ہیں، چونکہ یہاں بھی اب مطلب اتنی سہولتیں ہو چکی ہیں، سبھی لوگ کرتے ہیں، ہاں ہمارے ساتھ میرا کالر ہے، ہم کالر لیں پھر اس کے بعد بات کال جی لیتے السلام ہیں۔ علیکم جی کال لیتے ہیں۔ السلام وعلیکم علیکم۔ السلام سید، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی آپ؟ خیریت اللہ کا شکر، کیسے ہیں بٹ صاحب؟ خیریت سے ہیں؟ جی ثنا بہن آپ کو بھی بہت بہت سلام۔ وعلیکم السلام اشتیاق بٹ صاحب، ٹھیک ہے آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے، اہل بیت ٹی وی کو میری طرف سے بہت بہت عیدین مبارک ہو۔ جناب امام حسین علیہ السلام کی ولادت، جناب غازی عباس کی ولادت، خاص طور پہ ہمارے سبحان بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت سلامتی عطا فرمائے۔ الہی آمین۔ یہ رونق ہے ہمارے پروگراموں کی، ماشاءاللہ یہ ان کی بہت بڑی مہربانی ہے کہ لاسٹ سنڈے کو میرے گھر میں آئے اور بہت اچھا کلام اور بہت اچھا کوریج کیا انہوں نے مجھے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور سلامتی دے، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں اور نکھار الہی پیدا کرے آمین، سبحان بھائی الہی کو۔ آمین۔ تو شاہ صاحب تمام مسلمانوں مومنین کو میری طرف سے عید مبارک ہو۔ تو اگر اجازت ہو تو جناب شاہ صاحب میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ اہل بیت والوں نے ہمیں زبان عطا کر دی ہے، جی جی سبحان اللہ، جی تو اللہ ضرور تعالیٰ آپ ہمیں اس راستے کے اوپر گامزن رکھے۔ یہی وہی راستہ ہے شاہ صاحب جو جنت کی تمنا نہیں ہے، لیکن اگر یہ ہستیاں آپ سے خوش ہو گئیں، راضی ہو گئیں، تو پھر وہی جنت ہے، وہی سب کچھ ہے، وہی ہر چیز آ جاتی ہے اسی میں۔ اگر یہ ہستیاں آپ سے تھوڑا سا بھی ناراض ہو گئی تو پھر سمجھے کہ خدا کی ذات آپ سے ناراض، رسول ناراض، سب کچھ ختم ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے کاموں سے بچائے جس سے ہمارے اہل بیت کی ناراضگی کا سبب بنے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ عباس پنج تن کی اطاعت کا نام ہے، سبحان اللہ۔ عباس پنج تن کی اطاعت کا نام ہے، یہ میر کاروان شجاعت کا نام ہے۔ جی ہر دور کے امام کو غازی پہ ناز تھا، واہ، ہر دور کے امام کو غازی پہ ناز تھا، عباس اعتماد امامت کا نام ہے۔ سبحان اللہ۔ جلال مرتضیٰ کا ہو بو عکس بننے کو، جلال مرتضیٰ کا ہو بو عکس بننے کو، علمدار وفا اور پنج تن کی آس بننے کو، سبحان اللہ۔ علی کا ہی پسر ہونا فقط کافی نہیں شوکت، جی ضروری ہے دوائے فاطمہ عباس بننے کو۔ سبحان اللہ، واہ۔ سبحان تو اللہ۔ دور بھائی ہیں اور شاہ صاحب، جی جی عباس کی وفا سے جسے بھی اناد ہو، عباس کی وفا سے جسے بھی اناد ہو، اس کو خطاب کوفی و شامی دیا کرو۔ واہ، اس کو خطاب جب کوفی بھی و شامی مقابلے دیا میں کرو۔ صفے ہوں یزید کی، جب بھی مقابلے میں صفے ہوں یزید کی، عباس کے علم کو سلامی دیا کرو، سبحان اللہ، واہ۔ سینے میں جو عباس کے قدموں کی دمک ہے، سینے میں جو عباس کے قدموں کی دمک ہے، ہیبت کہیں ذروں کی سرے عرش تلک ہے، یہ کہہ کے گزرتا ہے گرجتا ہوا بادل، بادل، واہ۔ یہ کہہ کے گزرتا ہے گرجتا ہوا بادل، بجلی میرے عباس کے لہجے کی کڑک ہے۔ کڑک ہے، واہ۔ شاہ صاحب میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا تھا، لاسٹ جی جی 2-3 ضرور۔ ویک سے جب میں عراق کی زیارتوں پہ اوپر گیا تو مولا حسین کا یا مولا کائنات جناب ابھی حضرت علی ابن ابی طالب کا مقام تو اپنا ہی ہے نا، جی جی لیکن یقین مانے شاید آپ جو لوگ گئے ہیں نا، جناب عباس کے روزے کو ایک نگاہ سے دیکھا نہیں جاتا تھا، بالکل صحیح یقین کہا مانے آپ کہ نے۔ پتہ چلتا تھا کہ کوئی خدا کا شیر بیٹھا ہوا ہے۔ جی۔ یہ بالکل حق ہے، اگر کوئی اپنے وہ دل کی آنکھوں سے اور ظاہری سے دیکھے نا تو اس کو پتہ چل جائے۔ تو 2 شعر ہیں بس جناب امام حسین کی خدمت میں، شاید یہ بھی ہماری عرضی بسم قبول ہو اللہ، جائے۔ بسم اللہ۔ ذرا جو دل سے یہ کہا بتا کہ کیا حسین ہے، ذرا جو دل سے کہا بتا کہ کیا حسین ہے، صدا آئی جان لے صدا صدا حسین ہے۔ یہ انبیاء ملائکہ بنے ہیں جس کے سامنے، یہ انبیاء ملائکہ بنے ہیں جس کے سامنے، تو ابتدا ہے، ابتدا سے قبل ہے، تو ابتدا حسین ہے۔ سبحان اللہ۔ وہ جس کے لہو پر نہ تھے حسین اسے دے دیے، وہ جس کے لہو پر نہ تھے حسین نے اسے دے دیے، خدا نے بس یہی کہا تو کیا ہوا حسین ہے۔ حسین منی و نا من الحسین پڑھ ذرا، حسین منی و نا من الحسین پڑھ ذرا، جسے نبی نے کہا ہو خود مصطفیٰ حسین سے ہے۔ حسین کا کٹا ہوا سر بھی سر تم سے نہ جھک سکا، حسین سے کٹا ہوا بھی سر نہ تم سے جھک سکا، اگر خدا خودی سے ہے تو پھر
खुदा हुसैन से है। आखिरी शेर है शाह साहब, हुसैन मिट सके है, हुसैन मिट सके ये हर यजीद की थी आरज़ू, हुसैन मिट सके ये हर यजीद की थी आरज़ू, यजीद मर गया जगह जगह हुसैन है। अल्लाह ताला हमें इस रास्ते के ऊपर गामजान रखे, खास तौर पे नमाज का पाबंद बनाए। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज, दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया आपका इश्तियाक भट्ट साहब, आपने कॉल की। माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत कलाम आपने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में पढ़ा, हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की शान में पढ़ा। बहुत सारी दुआएं हैं, खुदा आपकी तौफीकात में इजाफा करे और यूं ही आप जो है ज़िक्र करते रहें अहले बैत अलैहिस्सलाम का, जो नाम लेते हैं, जो उनसे मोहब्बत है, अकीदत है, यूं ही खुदाया हमारे दिलों में वो जारी और सारी रहे और इसी तरीके से जो है अहले बैत अलैहिस्सलाम का जो है वो ज़िक्र होता रहे। तो नाज़रीन, जिस तरह से जो लोग अभी टीवी ज्वाइन कर रहे हैं, इस प्रोग्राम को भी ज्वाइन करें। बताते चलें जनाब, आज हम 4 शाबान विलादत बासादत शहनशाह वफ़ा हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम मना रहे हैं, और कल का दिन के जो 3 शाबान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत जो है वो मनाएगी। लेकिन आज भी आप लोग इमाम सुना ये जश्न जो है ना, हम इंशाल्लाह ये शाबान का 3 जी माह शाबान का ये जश्न है, ये हम लोग 3 दिन तक, यानी हम कल भी इसको कंटिन्यू रखेंगे और उसको हमारी कोशिश है कि हम ये जी मिला के उस पे 3 दिन, मतलब कल, आज और जी आने वाले कल में भी। तो हमारे साथ एक कॉलर है, हम कॉल ले लेते हैं, फिर उसके बाद फिर बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम ब्रादर मोहतरम सईद साहब, जनाब मकसूद शाह साहब जी, कैसे हैं आप? हुजूर खैरियत से हैं? आपको तीनों ईदें मुबारक हों। आपको भी जनाब, आपको भी मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह, आज अजीजा सना फातिमा को खुशी के कपड़े पहने हुए देखकर मेरे एक खातून थी, उन्होंने मेरी बीवी से पूछा क्या आपके मजहब में भी कभी हंसना जायज़ है? तो अल्हम्दुलिल्लाह खुशी के मौके पर हमारी खुशियाँ होती हैं। जब अय्याम मुहर्रम आते हैं तो उस वक्त हमारी मातम भी होता है। अल्लाह ने आँखें और हाथ दिए हैं, हमें 2 नेमतें दी हैं, आँखें रोने के लिए, हाथ मातम के लिए। लेकिन जब ये मौका हो खुशियों का तो हम खुशियों में शामिल होते हैं। गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम के एक चंद अशार हैं, किसी शायर ने बहुत अच्छा लिखा है, अहले दुनिया से न पूछो मर्तबा अब्बास का, अहले दुनिया से न पूछो मर्तबा अब्बास का, मर्तबा समझेंगे कैसे बेवफा अब्बास का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह जी, बहुत खूब। जल रहा है आज हर घर में दिया अब्बास का, खा रही है सारी दुनिया बस दिया अब्बास का। सुभान अल्लाह जी। वार से हैदर ने की हल 2 जहां की मुश्किलें, वार से हैदर ने की हल 2 जहां की मुश्किलें, हो गया है एक लकब मुश्किल कशा अब्बास का। वाह, खुद है सक्काए हरम और साकिए कौसर है बाप, खुद है सक्काए हरम और साकिए कौसर है बाप, करबला से खुद तक है सिलसिला अब्बास का। वाह, कितने परचम झुक गए और कितने झंडे गिर गए, वाह, कितने परचम झुक गए और कितने झंडे गिर गए, वाह। एक अलम हर दौर में ऊंचा रहा अब्बास का। अल्लाह ताला इसे क़यामत तक ऊंचा रखेगा, और इसीलिए अल्लाह की मंशाए किरदगार यही थी, कायनात को तख्लीक इसलिए किया था कि ये झंडा क़यामत तक ऊंचा और बुलंद रहेगा। अल्लाह ताला हमें इसी के साए में रखे, अपने दुआ में याद रखें। बहुत बहुत शुक्रिया मकसूद शाह साहब। आज के मौलूद के हवाले से दुआ करते हैं कि आपकी तौफीक़ात में, यकीनन बाबुल हवाइज की आज विलादत है और हम उन्हीं के हवाले से दुआ करते हैं। हमें एक छोटी सी ब्रेक पर जाना है इस वक्त, तो ब्रेक के बाद आके फिर आपसे गुफ्तगू को जारी करेंगे। तो आइए एक ब्रेक की तरफ चलते हैं।